हमने लुकमान हकीम को यह भी हुक्म दिया कि फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, जो इंसान अब अल्लाह की शुक्रिया अदा करता है वो इंसान अपने लिए करता है। फ़इन्नल्लाह गनियुन हमीद, और जो इंसान अल्लाह की नाशुक्री करता है, अल्लाह की नाकदरी करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नियामतों की नाकदरी करता है, तो वो अपने लिए करता है। अल्लाह तो बेनियाज है, अल्लाह तो मालदार है, अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान का शुक्र का मोहताज नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को शुक्र का मोहताज नहीं है मेरे प्यारे साथियों। वो अल्लाह तो हर चीज से बाला है, हर चीज से ताकतवर है, हर चीज से मालदार है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला दूसरी जगह अपने मालदारी का ऐलान करते हुए बयान फरमाता है, या अय्युहन्नासु अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाहि वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। ए दुनिया के लोगों, ए मेरे बंदो, तुम सारे के सारे लोग फकीर हो, सारे के सारे लोग मोहताज हो, सारे के सारे लोग गरीब हो, सारे के सारे लोग मेरे सामने धूल के बराबर भी नहीं हो। चाहे इस दुनिया के अंदर वजीर आजम क्यों ना हो, चाहे वो अडानी और अंबानी क्यों ना हो, चाहे इस दुनिया का कितना बड़ा प्रोफेसर, कितना बड़ा मालदार, चाहे इस दुनिया का कितना बड़ा मालदार क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने वो फकीर है, वो मोहताज है, वो मिस्कीन है। बिस्मिल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। सामीन किराम, आज के जो टॉपिक मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ वह है शुक्र की अहमियत। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को दो किस्मों में तकसीम किया है, और वो दो किस्में कैसे हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का बयान है कुरान मुक़द्दस के अंदर, इन्ना हदैनाहुस सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। इंसान को हमने दुनिया के अंदर पैदा किया, फिर हमने उसको सही रास्ता दिखाया, फिर चाहे तो वो शुक्र गुजार बने या न शुक्रा बने। तो अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत से इस्तिदलाल किए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को पैदा करके दो हिस्सों में तकसीम किया। नंबर एक शुक्र गुजार, नंबर दो नाशुक्रा। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस के अंदर बयान किया है कि जो आदमी अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्रिया अदा करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको बेहतरीन बदला देगा। जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का बयान है, सानजज़िश शाकिरीन, हम उस बंदे को बेहतरीन बदला देंगे जो अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्रिया अदा करते हैं। इसीलिए मेरे प्यारे साथियों, जितने भी नबियों को अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया के अंदर मबऊस किया था, जितने भी रसूलों को, जितने भी पैगंबरों को अल्लाह ने इस दुनिया के अंदर मबऊस किया था, भेजा था, सारे के सारे नबी भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की नियामतों के ऊपर सब्र करने वाले थे और शुक्र गुजारी करने वाले थे। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में बयान फरमाया, इन्नहु काना अब्दन शकूरा। मेरा बंदा हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्रिया अदा किया करते थे। इसी तरीके से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के खलील हैं, वो भी अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्रिया अदा क्या करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बयान है, शाकिरन लिअनआमिही। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्रिया अदा किया करते थे। यही नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत से नवाजा, जब अल्लाह तबारक व तआला ने उनको रिसालत से नवाजा, तो
اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی شکر گزاری کرنے کا حکم دیا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہے، یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالتی و بکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین۔ اے موسیٰ، ہم نے تم کو دنیا کے اندر چن لیا ہے، اے موسیٰ میں نے تم کو دنیا کے اندر اپنے رسالت پر، اپنے ہم کلامی پر چن لیا ہے، اے موسیٰ میں نے تم سے بات کی ہے، اے موسیٰ میں نے تم کو نبی بنایا ہے، اے موسیٰ اسی لیے فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، اے موسیٰ میں جو کچھ بھی تم کو دوں گا، جو کچھ بھی نشانیاں تم کو دوں گا، اس چیز کو لے لینا اور اس کے بدلے میں صرف میری شکریہ ادا کرنا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی رسول بھیجے تھے ان نبیوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نعمت دینے کے بعد شکر ادا کرنے کی حکم دیا تھا۔ بلکہ ایک جگہ میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، چاہے وہ نبی ہو چاہے وہ عام انسان ہو، کوئی بھی انسان اگر اللہ کی شکریہ ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے خوش ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین کا بیان ہے، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْزَقْهُ لَكُمْ ان تشکروا للہ یرزقہ لکم۔ اے میرے بندو، اگر تم اللہ رب العالمین کی شکریہ ادا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے خوش ہو جائے گا۔ یہی نہیں میرے پیارے ساتھیوں، بلکہ جہاں تک ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے تو ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے شکر گزاری کا حکم دیا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہے، لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَالُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اے نبی اگر آپ بھی شرک کریں گے، اے نبی اگر آپ بھی شرک کریں گے، میرے پیارے ساتھیوں یہاں پر خطاب اللہ کے نبی کو کیا جا رہا ہے، یہاں پر اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے، اے نبی اگر آپ بھی شرک کریں گے، یعنی نبی بھی شرک کرے تو نبی کو بھی نہیں بخشا جائے گا۔ میرے پیارے ساتھیوں نبی سے شرک کا کام ہونا، نبی سے شرک ہونا یہ بالکل ناممکن ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر نبی کو مخاطب کر کے، نبی کو یہ پیغام سنا کر کے یہ دنیا کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہے کہ لوگوں یہ شرک کتنا بھیانک جرم ہے، شرک کتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر نبی بھی شرک کرے تو نبی کو نہیں بخشا جائے گا۔ میرے پیارے ساتھیوں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان فرماتا ہے، لَيَحْبَطَنَّ عَمَالُكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اے نبی اگر آپ شرک کریں گے تو آپ کے نیک اعمال کو برباد کر دیا جائے گا اور آپ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے، بلکہ آپ کو کیا کرنا ہے، بَلِ اللَّهُ فَعَابُدُهُ۔ اے نبی آپ اللہ کی عبادت کیجئے اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیجئے۔ میرے پیارے ساتھیوں تو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شکر گزاری کا حکم دیا گیا۔ یہی نہیں میرے پیارے ساتھیوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا زیادہ لمبا قیام کرتے، اتنا زیادہ اللہ کے نبی تہجد کی نماز کو لمبا کر کے پڑھتے تھے کہ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہے کہ میں نے اللہ کے نبی سے سوال کرتی، اے اللہ کے نبی اللہ نے آپ کے اگلے اور پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ اتنا زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت کیوں کرتے ہیں، اتنا لمبا قیام کیوں کرتے ہیں، اتنا لمبی صورتیں آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ اللہ کے نبی کا جواب سنیے، اے عائشہ افلا کون عبدا شکورا، کیا میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کیا میں بھی اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ میں بھی چاہتا ہوں کہ میں بھی اللہ کی نعمتوں کے اوپر شکر ادا کروں۔ میرے پیارے ساتھیوں تو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی شکر گزار تھے، اللہ کے نبی کے تمام گناہوں کا معاف
किए गए थे, उसके बावजूद भी अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन की शुक्रिया अदा क्या करते थे, इतना ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत क्या करते थे। बल्कि एक हदीस के अंदर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ करते थे, रब्बी जअलनी लका शक्कर लका ज़क्कर लका रहबा, ऐ अल्लाह तो मुझे दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा शुक्र गुजार, बहुत ज़्यादा इबादत करने वाला, बहुत ज़्यादा जिक्र करने वाला और बहुत ज़्यादा डर और खौफ पैदा करने वाला बंदा बनाना। मेरे प्यारे साथियों, इस हदीस पर गौर कीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा शुक्र गुजारी की दुआ क्या करते थे। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र गुजार बंदा बनना है। और यहां पर एक चीज नोट कर लीजिए, अगर कोई इंसान अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्र गुजारी करता है तो वो अपने लिए करता है। अगर कोई इंसान अल्लाह की नियामत पाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको दौलत से नवाजता है, अगर वो अल्लाह की नियामतों की अगर वो शुक्रिया अदा नहीं करता है, अल्लाह की नियामत पाने के बाद भी अगर शुक्रिया अदा नहीं करता है तो अल्लाह की जात में कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी तरीके से अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को दौलत देता है, अगर वो अल्लाह की शुक्रिया अदा करता है तो उसमें भी अल्लाह की जात में कोई फर्क नहीं पड़ता। बल्कि अगर इंसान अल्लाह की नियामतों के ऊपर शुक्र अदा करता है तो इंसान अपने लिए करता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह लुक़मान के अंदर बयान फरमाया है, व इज़ क़ाला लुक़मानु व लक़द आतैना लुक़मानल हिकमत अन इश्कुरिल्लाह व मन यश्कुर फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिही व मन कफ़रा फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत के अंदर बयान कर रहा है, जब हमने हज़रत लुक़मान हकीम को हिकमतों से नवाजा, बहुत सारे इल्मों से नवाजा और बहुत सारी चीज़ें देने के बावजूद बहुत सारे नियामतें देने के बाद हमने हज़रत लुक़मान हकीम को कहा कि तू शुक्रिया अदा कर। फिर हमने लुक़मान हकीम को यह भी हुक्म दिया कि फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिही, जो इंसान अब अल्लाह की शुक्रिया अदा करता है वो इंसान अपने लिए करता है। फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद, और जो इंसान अल्लाह की नाशुक्री करता है, अल्लाह की नाकदरी करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नियामतों की नाकदरी करता है तो वो अपने लिए करता है। अल्लाह तो बेनियाज है, अल्लाह तो मालदार है, अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान का शुक्र का मोहताज नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को शुक्र का मोहताज नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, वो अल्लाह तो हर चीज़ से बाला है, हर चीज़ से ताकतवर है, हर चीज़ से मालदार है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला दूसरी जगह अपने मालदारी का ऐलान करते हुए बयान फरमाता है, या अय्युहन्नासु अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाहि वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। ए दुनिया के लोगों, ए मेरे बंदो, तुम सारे के सारे लोग फकीर हो, सारे के सारे लोग मोहताज हो, सारे के सारे लोग गरीब हो, सारे के सारे लोग मेरे सामने धूल के बराबर भी नहीं हो। चाहे इस दुनिया के अंदर वजीर आजम क्यों ना हो, चाहे वो अडानी और अंबानी क्यों ना हो, चाहे इस दुनिया का कितना बड़ा प्रोफेसर, कितना बड़ा मालदार, चाहे इस दुनिया का कितना बड़ा मालदार क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने वो फकीर है, वो मोहताज है, वो मिस्कीन है। अल्लाह बयान कर रहा है, चाहे इस दुनिया के अंदर चाहे वो कितना बड़ा बादशाह क्यों ना हो, कितना बड़ा मालदार ही क्यों ना हो, वो मेरे सामने एक फकीर है, मेरे सामने एक हकीर इंसान है। वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद, अल्लाह तो पूरी दुनिया के लोगों से मालदार है, अल्लाह तो पूरी दुनिया के लोगों से बेनियाज है, अल्लाह तो पूरी दुनिया के तमाम लोगों से अलग है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से कोई मुकाबला नहीं कर सकता। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए हम फकीर हैं, हम मोहताज हैं। अगर अल्लाह तबारक व तआला हमारे झोले में हल्की सी थोड़ी सी चीज़ भी अगर हमें डाल दे तो हमें उस नियामत के ऊपर हमें सब्र करना है, उस नियामत की शुक्र अदा करना है और अल्लाह रब्बुल आलमीन को हमें भूलना नहीं है। लेकिन आज हमारी हालात तो यहाँ तक चुकी है कि अगर आज हमारे सामने पैसा आ जाए, रुपया आ जाए, दौलत आ जाए, हम गरीबों को बुरी नज़र से देखते हैं, हम उनको हकीर समझते हैं, हम उनको अपने से कमतर समझते हैं, हम उनकी इज्जत को पामाली करने की कोशिश करते हैं, हम उनको इज्जत नहीं
نہیں دیتے، ہم ان کی رسپیکٹ نہیں کرتے، ہم ان کو کوئی ویلو نہیں دیتے۔ میرے پیارے ساتھیوں، آپ تو اللہ کی نظر میں فقیر ہیں، آپ تو اللہ کی نظر میں محتاج ہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ امیر ہو، چاہے وہ بادشاہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اللہ کی نظر میں سب لوگ برابر ہیں۔ اللہ کی نظر میں سب لوگ برابر ہیں، کوئی امیر کوئی غریب نہیں۔ اس لیے میرے پیارے ساتھیوں، ہمیں اللہ رب العالمین کی نعمتوں کے اوپر شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی ہمیں شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے مالوں سے نوازا ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عداوت مجھ سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں۔